Bismillahirrahmanirrahim. Dear viewer, Assalamu alaikum. How to configure Huawei routers in your system. वीडियो नंबर 4 के साथ मैं हाज़िर हूँ. इस वीडियो में मैं आपको इसकी जो नेक्स्ट ऑप्शन है उनके बारे में बताऊँगा. तो पहले इस डिवाइस को कनेक्ट करते हैं. मैंने लॉगिन कर लिया. लॉगिन करने के बाद मैंने आपसे डिस्कस किया था लैन और इसकी कॉन्फ़िगरेशन. अब मैं आपको WLAN वाइड एरिया लैन लोकल एरिया नेटवर्क के बारे में बताऊंगा कि वाइड एरिया लोकल एरिया नेटवर्क क्या होता है. तो आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पर इनेबल है WLAN. तो SSID मैंने आपको बताई थी, ये किसके नाम के साथ, किस कंपनी के नाम के साथ रजिस्टर्ड है वो यहाँ पर बता रहा है. उसके बाद SSID स्टेटस क्या है, ये इनेबल है. और इसके साथ जो एसोसिएटेड डिवाइस नंबर है, इस डिवाइस को जो स्पेसिफिक नंबर दिया हुआ है वो 32 है. और ब्रॉडकास्ट SSID जो SSID नंबर है वो ब्रॉडकास्ट हो रहा है. SSID से मुराद ये है कि आप जब भी किसी भी डिवाइस के रेंज में जाएंगे तो वहाँ पर जो वाईफाई डिवाइस होगी वो जिस नाम से होगी तो उसको SSID नंबर कहते हैं. SSID यानी कि उसका नाम जो होता है तो वो शो हो जाता है. आप जब भी किसी रेंज में जाते हैं, आपका मोबाइल होगा, कंप्यूटर होगा, वो आपको बताएगा कि वाईफाई नेटवर्क इज़ अवेलेबल. अगर आप उसको चेक करेंगे तो उसका एक नाम आ रहा होगा. जिस तरह मैंने आपको अपने PTCL राउटर की कॉन्फ़िगरेशन में बताया था कि उसका नाम हमने वायरस 13 रखा हुआ था. तो अब यहाँ पर जो हमारी वाईफाई डिवाइस है उसका जो हमने नाम रखा हुआ है डेली कश्मीर टाइम्स के नाम से रखा हुआ है. तो इसको हमने इनेबल किया हुआ है. अगर यहाँ से इसको डिसेबल कर दें तो ये वाईफाई किसी के सिस्टम के ऊपर नहीं चलेगी, ना ही शो होगी. तो और उसके बाद इसके लिए जो इसका नंबर दिया गया है, तो इस डिवाइस में हम 1 से लेकर 32 तक इस डिवाइस जो हम वाईफाई के लिए यूज़ करते हैं कोई भी नंबर दे सकते हैं. उसके बाद ब्रॉडकास्ट SSID है. ब्रॉडकास्ट से मुराद ये है कि अगर अब हमारे पास 8 से 10 सिस्टम लगे हुए हैं जिनके साथ वाईफाई अडाप्टर हैं, वाईफाई लैन कार्ड हैं, तो वो जो ही आएंगे, जो ही इसके रेंज में आएंगे, उन सब को ये ब्रॉडकास्ट होगा कि भाई मैं फलाना ID SSID मेरी ये है, मैं वाईफाई हूँ, जो भी है मेरे बारे में इंफॉर्मेशन आप ले सकते हैं. तो ये ब्रॉडकास्ट होता है तो ही पता चलता है कि आप किस डिवाइस की रेंज में हैं. उसके बाद आपके पास है WMM इनेबल, ये भी इनेबल है. उसके बाद आपका एथेंटिकेशन मोड में आप सिक्योरिटी टाइप को सिलेक्ट करते हैं कि आप कौन सी सिक्योरिटी टाइप अपनी डिवाइस के ऊपर सिलेक्ट कर रहे हैं. तो इस डिवाइस के ऊपर ये WPA2 प्री शेयर्ड के नाम से जो हमारे पास सिक्योरिटी है वो इनेबल हुई है. इसमें इसको हम ओपन भी रख सकते हैं, शेयर भी कर सकते हैं. इस तरह WPA प्री शेयर, WPA2 प्री शेयर और WPA इंटरप्राइज, WPA इंटरप्राइज, ये जितनी भी इसके एडिशंस हैं इनमें से किसी को भी सिलेक्ट कर सकते हैं. इसमें से हर एक की अपनी अपनी वैल्यू है और अपनी अपनी सिक्योरिटी है. तो हमने ये यहाँ पर सिलेक्ट की हुई है. आपको याद होगा कि मैंने PTCL जब राउटर की कॉन्फ़िगरेशन के बारे में आपको बताया था, वहाँ पर हमने WPA/WPA2 पर्सनल की जो सिक्योरिटी थी उसको हमने इनेबल किया हुआ था अपनी डिवाइस के ऊपर. जबकि इस डिवाइस के ऊपर ये WPA/WPA2 प्री शेयर्ड को इनेबल किया हुआ है. ये जो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम होता है आपकी डिवाइस का, उसमें ये जितनी भी सिक्योरिटी के वर्जन होते हैं ये बाय डिफ़ॉल्ट होते हैं. अगर आप अपने जो आपकी वाईफाई का डिवाइस का या राउटर का जो फर्मवेयर होता है या उसका जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है उसको अपग्रेड करेंगे या उसको चेंज करेंगे तो हर एक ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ उसका बिल्ट इन सिक्योरिटी का वर्जन होगा. तो जिस तरह इसमें ये सिक्योरिटी है. और इंक्रिप्शन हमने आपको याद है वहाँ पर EAS रखी थी, जबकि यहाँ पर इंक्रिप्शन मोड सेलेक्ट हुआ है TKIP एंड AES. तो हम यहाँ पर AES TKIP या TKIP AES दोनों को रख सकते हैं. उसके बाद यहाँ पर हम पासवर्ड लगाते हैं, वो पासवर्ड लगाते हैं, हम की लगाते हैं
کہ جو جب بھی کوئی بھی یوزر ہماری ڈیوائس کے ساتھ کنیکٹ کرنے کی کوشش کرے تو اس کو وہ پاسورڈ دینا پڑے، تو وہ پاسورڈ یہاں پر دے گا تو وہ تب ہی ہماری ڈیوائس کے ساتھ کنیکٹڈ ہو سکے گا. تو یہ اتھینٹیکیشن ہوگی ہمارے راؤٹر کی اس ڈیوائس کے ساتھ. اگر وہ یہ ٹریو ہوگی اتھینٹیکیشن تو ہی ول بی ایبل ٹو کنیکٹ ود اوور راؤٹر. اگر اس کے پاس یہ پاسورڈ نہیں ہوگا تو وہ ہماری ڈیوائس کے ساتھ کنیکٹ نہیں کر سکے گا. اس کے بعد ہے WPA گروپ ری کی انٹرول. ری کی انٹرول کے کتنے دنوں کے بعد ہم دوبارہ کی اس کی چینج کریں یا ری کی کریں تو وہ 3600 اور اس کی رینج بھی ہم چینج کر سکتے ہیں. اس کے بعد ہمارے پاس ہے WPS انیبل. اس کو اگر ہم انیبل کریں گے تو یہ موڈ ہمارا ڈسیبل ہو جائے گا. تو یہاں پر WPS موڈ کیا ہے؟ PVC. تو ہم پن بھی کر سکتے ہیں، AP- پن بھی کر سکتے ہیں. اس کے بعد ہمارے پاس ایڈوانس کنفیگریشن آ جاتی ہیں. ایڈوانس کنفیگریشن میں ہم ٹرانسمیٹنگ پاور ٹرانسمٹ کتنی پاور سے ہو، کتنے پرسنٹیج ہو اس کی. تو ہمارے پاس اس کی پرسنٹیج ہوتی ہے 20% ہوگی تو کم رینج کو یہ کور کرے گا، 40 ہوگی اس سے تھوڑا زیادہ کرے گا، 60 ہوگی اس سے زیادہ کرے گا، 80 ہوگی اس سے زیادہ کرے گا، اور اس کی میکسیمم پاور جو ہے وہ 100% ہے. تو ہم اس کی جو رینج ہے وہ سلیکٹ کر سکتے ہیں کہ اس کی رینج کہاں تک ہونی چاہیے، کہاں تک اس کو کوئی ایکسیس کر سکے. اس کے بعد ریگولیٹری ڈومین جو ہے وہ کون سی ہے، یہاں پر یہ چائنا سلیکٹ ہوئی ہے. اگر ہماری پاکستان میں ہیں تو ہم پاکستان بھی یہاں سے سلیکٹ کر سکتے ہیں. اس کے بعد ہم چینل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 1 سے لے کر 13 تک ہوتے ہیں. آپ کوئی بھی چینل کر سکتے ہیں یا آٹو رکھ لیں تو وہ آٹومیٹکلی کوئی بھی چینل سیٹ کر لے گا. اس کے بعد آپ کے پاس موڈ ہے، تو موڈ میں آپ 802.111b یہ وائی فائی کے پروٹوکول ہیں 802.11. اب اس میں BGN اس کے آگے فردر ٹائپس ہیں، یعنی کہ اس کی سب ٹائپس ہیں. تو آپ ان کی سب کی پراپرٹیز جس میں ہوں گی اس کو آپ ایڈ کر دیتے ہیں جس طرح ہم نے PTCL والے روٹر میں بتایا. تو اس کے بعد آپ کے پاس ہے TTIM پیریڈ، یہ کتنا ہونا چاہیے، ہم نے 1 رکھا ہوا ہے، 1 سے لے کر 2 تک رکھ سکتے ہیں. اس کے بعد بیکن پیریڈ وہ 100 ہے، اور RTS تھریش ہولڈ 2346 ہے، اور فریگ تھریش ہولڈ ہمارے پاس 2346 ہے. تو یہ ہم اس میں سیٹنگیں کر کے اس کے بعد ہم اس کو سیو کر سکتے ہیں. تو ڈیئر ویئر اب تک اتنا ہی. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو سیکیورٹی ٹیگ کے بارے میں بتاؤں گا. تو انشاءاللہ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا. سبسکرائب کریں گے تو میری نیکسٹ ویڈیو آپ تک پہنچ سکے گی، شیئر کریں گے تو یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے گی، لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گا. جب تک کے لیے اللہ حافظ.